हॉस्टल कायम करने के लिए, ओल्ड पीपल हाउस कायम करने के लिए तो चंदे जमा करते रहें और अपने माँ बाप को मोहताज खानों में जाके डाल दें, इस तरह से कि घर में कुत्ते बिल्लियों के लिए तो जगह हो, बाकी उनके लिए जगह ना हो जिन्होंने हमें पाला पोसा, जो हमें इस दुनिया में लेकर आए हैं। कि अल्लाह ने रब का लफ्ज अपने लिए इस्तेमाल किया और दूसरा रुबूबियत का लफ्ज जो है वो माँ बाप के लिए इस्तेमाल किया गया है। तो हुकूक इंसानी के ज़ामिन जाहिर है कि अक़वाम मुत्तहिदा के मंशूर हुकूक इंसानी नहीं हुआ करते, बल्कि हुकूक इंसानी के ज़ामिन वो मोहब्बतों के, वफादारियों के रिश्ते हुआ करते हैं जिसका मरकज हमारा घर होता है। फिर हम ये देखते हैं कि घर तवारुस अक़दार का जरिया है, जहाँ से ट्रांसमिशन होता है वैल्यूज का, अक़दार का, जहन का, सोच का, एक नस्ल से दूसरी नस्ल को नेकियों की, अल्लाह की मार्फत की, इसकी विरासत मुंतकिल होती चली जाती है, इस तरह जैसे चिराग से चिराग जलते हैं। और देखिए इस्लामी माशरों में जनरेशन गैप की किस्म की कोई चीज नहीं होती। जनरेशन गैप उन माशरों का मसला है जहां घरों का इदारा मजबूत नहीं होता। जहां घरों का इदारा मजबूत होता है वहां एक नस्ल दूसरी नस्ल से जीने का सलीका सीखती चली जाती है, इंसानी अक़दार सीखती चली जाती है, इंसानी हुकूक का सबक लेती चली जाती है। तो ये घर के इदारे की अहमियत है। इसीलिए हम ये देखते हैं कि दीन इस्लाम ने जो हमें हुकूक इंसानी का दर्स दिया है वो ज्यादा इंसान के दिल के करीब है और वो ज्यादा अमली है। जैसा हम पहले भी अर्ज करते चले आए हैं कि क्या बात है, इतने हुकूक इंसानी की तहरीकें, हुकूक इंसानी के इदारे, और उसके बावजूद ये क्या बात है कि बाज़ माशरों में यह आलम होता है कि जब बंद घरों के पीछे अखबारों के ढेर जमा हो जाते हैं और आगे दूध की बोतलें जमा हो जाती हैं और घरों से बदबू आने लगती है, उस वक्त दरवाजे तोड़कर सड़ी गली लाशें निकाली जाती हैं। ये जाहिर है ये इंसान की इंसानियत की तौहीन है, उसकी भी कि जो इस दुनिया से गया और उसकी भी जो इस दुनिया में बाकी रह गया, बल्कि जो इस दुनिया में बाकी रह गया ये उसके लिए ज्यादा काबिल शर्म और काबिल जिल्लत बात है। दीन इस्लाम का जो हुकूक इंसानी का एहतराम का हुक्म दिया गया है उसका फलसफा बहुत अमली और बहुत दिल के करीब है। यानी हुकूक का सिलसिला शुरू हुआ है घर से, जो जितना ज्यादा करीब है उतना ही उसका हक ज्यादा वाजिब है। इसमें कोई फेवरेटिज्म की या कोई असबियत की बात नहीं है, बल्कि एक फितरत का तकाजा है कि हम जिनके करीब रहते हैं वो हमें ज्यादा अजीज होते हैं। यानी पहले घर, फिर उसके बाद हमारा महल्ला, फिर हमारा शहर, फिर हमारा मुल्क, यानी इस तरह से हमारे वो जज्बाती रिश्ते जो हैं वो फैलते चले जाते हैं। दूसरी बात यह है कि भाई मुझे अपनी माँ से मोहब्बत होगी तो मैं दूसरी माँ का भी एहतराम करूंगी। यानी मुझे ये एहसास होगा कि दूसरी खातून भी ऐसी ही है जैसे मेरी माँ और मुझे उसका इसी तरह से एहतराम करना चाहिए। हमें अपने बच्चे प्यारे होंगे तो जाहिर है उन्हीं की मोहब्बत से हम दूसरे के बच्चे का भी एहतराम करेंगे और हमारे जहन में ये ख्याल आना बिल्कुल फितरी है कि जिस तरह हमारे बच्चे मोहब्बत के मुस्तहिक हैं इसी तरह दूसरे का बच्चा भी मोहब्बत का मुस्तहिक है। तो ये हमें सारा अपने घर के इदारे से सबक मिलता है। और फिर खुदावंद आलम ने जिस चीज का हुक्म दिया उसके नमूने भी हमारे सामने बयान किए और जाहिर है सबसे बेहतर नमूना अफजल इंसानियत जनाब रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर हैं कि बयान किया जाता है कि मस्जिद नबवी के चारों तरफ जो हुजरे थे इतने छोटे थे कि बमुश्किल 6 हाथ चौड़ाई थी, 10 हाथ लंबाई होगी और छत इतनी ऊंची थी कि एक मामूली कद का आदमी अगर हाथ ऊंचा करे तो छत को छू ले। टाट के पर्दे पड़े रहते थे, चिराग सरे शाम बुझा दिए जाते थे इसलिए कि तेल मैसर नहीं होता था। और वाज़ेह है कि मदीने में आपकी हैसियत महज मुबल्लिग की नहीं बल्कि आप मदीने की रियासत के सरबराह भी हैं। ये हाल है उन घरों का जो
بادشاہ مدینہ کے گھر ہیں، جو اس بستی کے فرمانروا کے گھر ہیں. اور پھر عالم کیا ہے کہ کئی کئی دن ان گھروں کے چولہوں سے دھواں نہیں اٹھتا. ام المومنین حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ خیبر کی فتح کے بعد ہم نے پیٹ بھر کے کھجوریں کھائی ہیں. اب یہ واقعہ اس بات کی نشاندہی کر رہا ہے کہ ان گھروں میں ظاہر ہے کہ تنگی، کھانے کی تنگی کا کیا عالم رہا ہوگا. اور کس وجہ سے؟ اس لیے کہ جو بھی جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ہدیہ آتا تھا آپ اصحاب صفہ کو بھجوا دیا کرتے تھے. ظاہر مسلمان یہ کہاں گوارا کر سکتے ہیں کہ ان کے رسول کے گھر میں بھوک ہو، ہدیہ آتے تھے، کھانے کی چیزیں آتی تھیں اور آپ اصحاب صفہ کو عنایت فرما دیا کرتے تھے. پھر ہماری جانیں قربان ہو جائیں، ہمارے سلام ہو جائیں ان لوگوں پر جن کے لیے کلام پاک میں یہ بیان کیا گیا. یہ وہ لوگ ہیں جو نظر پوری کرتے ہیں اور اس دن سے ڈرتے ہیں جس کی سختی ہر طرف پھیلی ہوگی، اور اللہ کی محبت میں محتاج، یتیم اور اسیر کو کھانا کھلاتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ ہم تو تم سے بس خالصتاً اللہ کے لیے یہ سلوک کرتے ہیں، ہم نہ تم سے بدلے کے خواستگار ہیں نہ شکر گزاری کے. سورہ دہر کی آیت نمبر 8 اور 9 ہے. اب خاص طور سے بات ہے ایک ترتیب بیان کی گئی آنے والوں کی، اور محتاج، یتیم اور اسیر. اب دیکھیں اس ترتیب کے معنی کیا ہیں؟ اس ترتیب کے معنی یہ کسی خاص واقعے کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے، ورنہ یہ ہو سکتا تھا جو مستحقوں کو، بھوکوں کو کھانا کھلاتے ہیں، لیکن یہ ترتیب یہ بتا رہی ہے کسی خاص واقعے کی طرف اشارہ ہے. اور جب ہم روایتوں کو معلوم کرتے ہیں، تفاسیر دیکھتے ہیں، فخر الدین رازی کی ہے، علامہ نیشاپوری کی ہے، واقدی کی تفاسیر میں پھر بیان کیا گیا کہ یہ واقعہ کیا تھا. تو واقعہ یہ تھا کہ امام حسن اور امام حسین بچپن میں بچے ہیں، بیمار ہوئے، نظر مانی گئی کہ جب یہ صحت مند ہوں گے تو 3 روزے لگاتار رکھے جائیں گے. اب جناب سیدہ حضرت فاطمہ زہرا جو کچھ بھی افطاری تیار کرتی ہیں، افطاری کیا ہماری جیسی نہیں بلکہ جو کی روٹی ہیں لے کر بیٹھتی ہیں. بچے بھی روزے رکھ رہے ہیں، بڑے بھی روزے رکھ رہے ہیں. ایک دن مسکین آواز دیتا ہے، سب کچھ اٹھا کے دے دیا جاتا ہے اور پانی پی کر دوسرے دن کا روزہ رکھا جاتا ہے. دوسرے دن کوئی یتیم آتا ہے، اسی طرح سے ساری روٹیاں دیتی جاتی ہیں. تیسرے دن اسیر آتا ہے اور پھر جو بھی وہ جو کی روٹیاں افطاری کے لیے رکھی گئی تھی وہ سب دے دی گئی. یہاں تک کہ 3 دن بعد جب جناب رسالت مآب آئے تو دیکھا کہ کمزوری اور نقاہت کی وجہ سے آوازیں نہیں نکل رہی تھیں، اور جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. تو اس موقع کی رعایت سے یہ آیات نازل ہوئی ہیں. واضح رہے کہ اسیر غیر مسلم ہے، اس لیے کہ مدینے میں ظاہر اسیر وہی لوگ تھے کہ جو مدینے پر حملہ کرتے تھے اور جنگ میں قیدی بنا لیے جاتے تھے. تو گویا غیر مسلم ہے، نہ صرف غیر مسلم بلکہ مسلمانوں کا دشمن ہے. اور جناب سیدہ اور اہل بیت رسالت کے رویے نے کیا بتایا کہ ضرورت مند کے عقیدے پہ نظر نہ کرنا. کوئی بھی انسان ہو، تمہارا دشمن ہی کیوں نہ ہو، لیکن اگر بھوکا ہے تو اس کی بھوک کو دور کرنے کی کوشش کرنا ہو. اور پھر اس انفاق میں بچے بھی شامل ہیں. کیسا عجیب واقعہ ہے کہ بچے بھی اس طرح سے انفاق کرتے ہیں کہ 3 دن بھوکے رہ کر روزے رکھے جا رہے ہیں. خداوند عالم ہمیں اس گھر کے صدقے میں وہ استقامت عطا کرے کہ ہم دوسروں کی حاجت روا کرنے کے لیے اپنے اوپر سختیاں برداشت کر سکیں، اپنے آپ تکلیفیں برداشت کر سکیں. پالنے والے ان گھروں کا صدقہ جن کے طاقوں میں تیرا نور روشن ہے، اور ہم سلام بھیجتے ہیں ان گھروں پر جن کے طاقوں میں اللہ کا نور روشن ہے کہ ہمارے لیے امیدوں کا مرکز یہی ہیں. اس طرح جس طرح سمندروں میں ہچکولے کھاتے ہوئے کمزور سفینوں کے لیے وہ روشنی کے مینارے ہوتے ہیں جو ساحلوں پر حیات کا اور امید کا پیغام ہوتے ہیں.